اب आप दोनों भाइयों का क्या इरादा है? इस पर औरखान बोला और कहने लगा, हमारा इरादा क्या होना है? ये मंगोलों की पड़ाव की हर चीज को समेटते हैं और यहाँ से इस्फहान की तरफ कूच करते हैं। इस बार पासबानों के सिपा सालार की बीवी बोली और औरखान को मुखातिब करके पूछने लगी, औरखान मेरे भाई, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि लश्कर को यहाँ पड़ाव करने का हुक्म दे दिया जाए, लश्कर के खाने और आराम का बंदोबस्त भी कर लिया जाए? इस पर औरखान की बजाय पासबानों का सिपा सालार बोला और कहने लगा, फिलहाल तो ऐसा हमारे लिए मुमकिन नहीं है। अगर हम यहाँ पड़ाव करते हैं तो हमारे लिए खतरात खड़े हो सकते हैं। पड़ाव और खाने की सूरत में लश्करी हथियार उतारेंगे और इस मौके पर मंगोलों ने पलटकर हम पर हमला कर दिया तो वो हमारे लिए इंतहाई जानलेवा होगा। लिहाजा मंगोलों का छोड़ा हुआ ये सारा सामान समेटकर फौरन यहाँ से कूच करना चाहिए और किसी मुनासिब और महफूज जगह जाकर पड़ाव करके अपने लश्कर के खाने और आराम का बंदोबस्त करना होगा। ताहम जबकि लश्करी मंगोलों के पड़ाव का सामान नहीं समेटते, तुम सब औरतों को अपने साथ मिलाओ और जंग में जख्मी होने वालों की मरहम पट्टी कर दो। इसके बाद हम यहाँ से कूच कर जाएंगे। पासबानों के सिपा सालार के इस फैसले के बाद त्यान और सिपा सालार की बीवी दोनों वहां से हट गई थी और दूसरी औरतों को अपने साथ लेकर जख्मियों की मरहम पट्टी करने लगी थी। औरखान और पासबानों के सालार दोनों ने मंगोलों के पड़ाव का सारा सामान समेटा। थोड़ी देर तक लश्कर इस्फहान की तरफ कूच कर रहा था। औरखान और पासबानों का सिपा सालार दोनों अपने अपने लश्कर के साथ इस्फहान शहर का रुख कर रहे थे और रस्ते में वो उस जगह पहुंचे जहां सुल्तान जलालुद्दीन ने पड़ाव कर रखा था। सुल्तान जलालुद्दीन दोनों फातिहों का इस्तकबाल करने के लिए अपने पड़ाव से बाहर निकला। सुल्तान को देखते हुए औरखान और पासबानों का सिपा सालार दोनों अपने घोड़ों से उतर गए थे। वो बड़ी तेजी से सुल्तान की तरफ बढ़े। उन्होंने देखा कि सुल्तान जलालुद्दीन के साथ उनका वजीर शरफुल मुल्क और कातिब इब्ने अहमद भी मौजूद थे। औरखान और पासबानों का सिपा सालार दोनों आगे बढ़े और बारी बारी सुल्तान जलालुद्दीन के अलावा शरफुल मुल्क और कातिब इब्ने अहमद से भी बगलगीर हुए। इस मौके पर औरखान ने सुल्तान जलालुद्दीन के वजीर शरफुल मुल्क की तरफ देखते हुए पूछा, शरफुल मुल्क, आप कब तबरेज से इस्फहान पहुंचे? इस पर शरफुल मुल्क की बजाय सुल्तान जलालुद्दीन ने औरखान की तरफ देखते हुए कहा, औरखान मेरे भाई, तुम दोनों की गैर मौजूदगी में हमें एक और बुरी खबर मिली है। अभी मैं तुम दोनों से इसका जिक्र नहीं करूंगा। पहले तुम दोनों अपने लश्कर को पड़ाव का हुक्म दे दो। आज का दिन यहाँ आराम करो। कल मैं तुम दोनों को अपने खैमे में बुलाऊंगा, फिर तफसील के साथ तुम्हें सारी बात सुनाऊंगा। बहरहाल तुम फिक्रमंद और परेशान ना होना। ये खबर इतनी बुरी नहीं है। मेरे ख्याल में अब तुम दोनों अपने लश्कर का पड़ाव करो और आराम करो। इस मौके पर औरखान और पासबानों के सिपा सालार ने कुछ कहना चाहा, पर सुल्तान शरफुल मुल्क और इब्ने अहमद के साथ पीछे हट गए थे। लिहाजा औरखान और पासबानों के सिपा सालार ने आराम करने के लिए अपने अपने लश्करों को पड़ाव करने का हुक्म दे दिया था। जब खैमे नस्ब हो चुके तो औरखान और त्यान दोनों मियाँ बीवी अपने खैमे में दाखिल हुए। त्यान खैमे का सामान दुरुस्त करने लगी, जबकि औरखान बाहर निकला। अपने और त्यान के घोड़े को अपने खैमे के करीब ही अस्तबल की तरह इस्तेमाल किए जाने वाले छप्पर तले बांधा। दोनों की जीनें उतारकर उसने अलहदा कर दी, फिर एक घोड़े को खरेरा करने लगा था। इस मौके पर त्यान तकरीबन भागती हुई खैमे से निकली और खरेरा उठाकर वो दूसरे घोड़े को करने लगी थी। औरखान ने थोड़ी देर तक मुस्कुराती निगाहों से त्यान की तरफ देखा, फिर वो आगे बढ़ा। त्यान का हाथ पकड़कर उसने अपने हाथों में ले लिया, फिर बड़े प्यार से उसे मुखातिब करके कहने लगा, देख त्यान, तू अपने खैमे में जाकर अंदर आराम कर। तू थक गई होगी, मैं दोनों घोड़ों को खरेरा कर लेता हूँ। इस पर त्यान ने बड़े प्यार से औरखान का हाथ पकड़ लिया और कहने लगी, अगर मैं थक गई होंगी तो आप मुझसे ज्यादा थकावट महसूस कर रहे होंगे, इसलिए कि आप अमली तौर पर जंगों में हिस्सा लेते रहे हैं, जबकि मैं पीछे रहकर आराम ही करती रही हूँ। सिवाय जख्मियों की मरहम पट्टी करने के मैंने कुछ भी नहीं किया। और फिर मैं आपसे ये भी कहना चाहती हूँ कि आपके साथ काम करते हुए मैंने हमेशा जिंदगी का लुत्फ उठाया है, लिहाजा मैं भी आपके साथ यहीं रुककर घोड़े को खरेरा करूंगी। औरखान त्यान की इस बात को मान गया। दोनों मियाँ बीवी ने दोनों घोड़ों को खरेरा किया। फिर इसके बाद उन्होंने दाने चारे का बंदोबस्त करने के बाद वो खैमे में आए। इतनी देर तक उनके खैमे के बाहर पहरा देने वाला मुहाफिज दोनों का खाना लेकर आ गया। दोनों खाने के लिए बैठ गए। उनका बंदर भी करीब आ बैठा था। मिलकर उन्होंने खाना खाया, फिर दोनों मियाँ बीवी आराम करने लगे थे।
नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। मैं हूं ताहिर उबैद चौधरी। आइंदा आने वाली अक़साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। दूसरे रोज सुल्तान जलालुद्दीन ने और खान और पासबानों के सिपाहसालार को अपने खैमे में तलब किया। जब वो दोनों इकट्ठे खैमे में दाखिल हुए, उन्होंने देखा कि खैमे में पहले से सुल्तान जलालुद्दीन, वजीर शरफुल मुल्क, कातिब इब्न अहमद और कुछ और छोटे सालार बैठे हुए थे। और खान और पासबानों के सिपाहसालार आगे बढ़े और सुल्तान जलालुद्दीन के दाएं बाएं नशिस्तों पर बैठ गए, जो उन दोनों के लिए खाली रखी गई थी। थोड़ी देर तक खैमे में खामोशी रही। इसके बाद सुल्तान बोला और कहने लगा, मेरे साथियों, मेरे अजीजों, तुम जानते हो कि गुज़श्ता हफ्तों हम मंगोलों और कत्ल खान के खिलाफ इस कदर मसरूफ़ रहे कि हमें सर खुजाने की फुर्सत तक न मिली। चुनाचे हमारी इसी मसरूफियत से फ़ायदा उठाते हुए गर्जियों ने सारे अहदो पैमान को बालाए ताक रखते हुए हमारे खिलाफ बगावत कर दी है। गर्जियों ने यहाँ तक इत्तेफाक नहीं किया, बल्कि हमारे साथ फैसला कुन जंग करने के लिए उन्होंने बहुत से ऐसे कबाइल को भी अपने साथ मिला लिया है जो आज़ादाना ज़िंदगी बसर करते आ रहे हैं। उनमें ज़्यादातर आर्मीनी, यकरी और कबाचकी शामिल हैं। इन कबाइल के अलावा गर्जिस्तान के बागी बड़ी तेज़ी से इधर उधर से भर्ती करते हुए अपने लश्कर की तादाद को बड़ी तेज़ी से बढ़ा रहे हैं, ताकि हम पर हमलावर होकर अपनी बगावत और सरकशी को कामयाब बना सकें। जहाँ तक मेरा ज़ाती ख्याल है, मैं चाहता हूँ कि हमें फिलफौर गर्जियों के खिलाफ हरकत में आना चाहिए और उन्हें अपने लश्कर को बढ़ाने और जंगी तैयारियां करने की मजीद मोहलत नहीं देनी चाहिए। यहाँ तक कहने के बाद सुल्तान जलालुद्दीन जब खामोश हुआ तो सुल्तान का वजीर शरफुल मुल्क बोला और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, जहाँ तक मुझे खबरें मिली हैं, दुश्मन की अफवाज की तादाद हमसे कई गुना ज्यादा है और इन दिनों आप जानते हैं कि और खान और पासबानों का सिपाहसालार मंगोलों से जंग करने के बाद लौट रहे हैं। लिहाजा हमारी सिपाह भी थकी हारी है और इस थकी हारी सिपाह को लेकर फिर गर्जियों के खिलाफ जंग के लिए निकलना मसलहत के खिलाफ है। सुल्तान मोहतरम, मेरी राय यह है कि हमें मौसम बहार तक इंतजार करना चाहिए। उस वक्त तक हमारी अफवाज भी ताज़ा दम हो जाएंगी। इसके अलावा इधर उधर से भर्ती करते हुए हम अपने लश्कर में कुछ इजाफा भी कर लेंगे और हमारी लश्करी हैसियत मुकाबलतन मजबूत और मुस्तहकम हो जाएगी। नीज इस दौरान में हम चारों तरफ से दुश्मन की नाकाबंदी कर लेंगे और ऐसे ज़राए इख्तियार करेंगे कि कुर्बो जवार से दुश्मन और उसके लश्करियों और दीगर हिमायतियों के लिए रसद और जानवरों के लिए चारा न पहुंच सके, और इस तरह उनके सिपाही कमज़ोर और घोड़े दुबले हो जाएंगे। और जब हम मौसम बहार में हमलावर होंगे तो उनकी शिकस्त यकीनी होगी। सुल्तान जलालुद्दीन अपने वजीर शरफुल मुल्क की इस नामर्दाना, बुज़दिलाना और हकीकत के मुनाफी तजवीज़ और तफसील सुनकर ऐसा गज़बनाक, ऐसा बराफोख्ता हुआ कि अपने सामने पड़ी हुई एक दवात उठाकर सुल्तान जलालुद्दीन ने शरफुल मुल्क के सर पर दे मारी। फिर सुल्तान जलालुद्दीन गरजते हुए कहने लगा, शरफुल मुल्क, तुम बुज़दिल हो? क्या तुम मुझे भेड़ों से डराते हो? क्या कभी कोई शेर बकरियों के गले से भी डरा है? इसके बाद सुल्तान जलालुद्दीन ने गरजती हुई आवाज में अपने वजीर शरफुल मुल्क को हुक्म दिया कि वो फौरन खैमे से उठकर बाहर निकल जाए। शरफुल मुल्क बेचारा उठकर बाहर चला गया। खैमे से बाहर खड़ा होकर वो पछताता रहा और सोचता रहा कि किस तरह सुल्तान को राजी किया जाए। यहाँ तक कि भागा भागा अपने खैमे में गया, 50,000 दीनार की रकम ले आया और सुल्तान के खैमे में दाखिल हुआ। उसके सामने वो रकम उसने तावान के तौर पर पेश की और मुआफ़ी तलब की। उस वक्त तक सुल्तान का गुस्सा ठंडा हो चुका था, लिहाजा शरफुल मुल्क को सुल्तान ने मुआफ़ कर दिया। तब वो बोला और सुल्तान जलालुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, जिस वक्त मैं आपके खैमे से निकला, मैंने देखा कि आपके खैमे के बाहर अबू यूसुफ खड़ा था। वो बगदाद से लौट आया है और उस बुत को वो तलाश करने में नाकाम रहा है जिसकी तलाश में वो गया था। वो आपसे मिलना चाहता था, लेकिन चूंकि आपने अपने सालारों के साथ खैमे में सिला मशवरा करना था, लिहाजा मुहाफिजों ने उसे बाहर ही रोक रखा है। इस पर सुल्तान जलालुद्दीन बोला और शरफुल मुल्क को मुखातिब करके कहने लगा, ये अबू यूसुफ एक नाकारा और फजूल किस्म का इंसान है। मैं उसकी किसी तजवीज़ पर इत्तेफाक नहीं करता। तुम खुद बाहर जाओ, उसे कुछ रकम दो और फारिग कर दो और उससे कहना कि मैं उससे मिलना पसंद नहीं करता। इस पर शरफुल मुल्क खैमे से बाहर चला गया था। शरफुल मुल्क के जाने के बाद पासबानों के सिपाहसालार ने तजस्सुस आमेज अंदाज से सुल्तान जलालुद्दीन की तरफ देखते हुए पूछा,
سلطان محترم، یہ ابو یوسف کون ہے اور یہ کون سا بت تلاش کرنے کے لیے بغداد کی طرف گیا تھا؟ اس پر سلطان نے ایک ہلکا سا قہقہہ لگایا، پھر وہ کہنے لگا، اس سارے چکر کو میرے پاسبان بھائی اور خان بڑی تفصیل سے جانتا ہے۔ بہرحال تمہیں اس کی خبر نہیں، لہٰذا میں تمہیں اس کی تفصیل بتاتا ہوں۔ یہ ابو یوسف ایک بہترین عالم ہونے کے علاوہ ایک عمدہ ساحر اور جادوگر بھی خیال کیا جاتا ہے۔ میرے باپ علاؤالدین کے زمانے میں اس ابو یوسف کی اس قدر و منزلت اور بڑی عزت تھی، اس لیے کہ میرا باپ اسے بڑا پسند کرتا تھا اور اسے اپنا مقرب بنا رکھا تھا۔ جن دنوں میرے والد علاؤالدین کے تعلقات بغداد کے خلیفہ کے ساتھ نہایت نازک صورتحال اختیار کر گئے اور خلیفہ بغداد کے خلاف میرے باپ کی مہم ناکام ہو گئی، ان دنوں ایک روز یہ ابو یوسف میرے باپ کے سامنے حاضر ہوا۔ یہ شخص دستور کے مطابق ٹونے ٹوٹکوں کا بڑا ماہر خیال کیا جاتا ہے۔ اس نے بغداد کے خلیفہ کا ایک بت بنایا اور میرے باپ سلطان علاؤالدین کو مشورہ دیا کہ اگر اس بت کو کوئی شخص بغداد لے جا کر کسی مکان میں دفن کرائے تو اس جادو کی تاثیر سے خلیفہ کسی مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ چونکہ میرے والد سلطان علاؤالدین خلیفہ بغداد سے سخت ناراض اور نالاں تھے، اس لیے وہ خلیفہ کو نقصان پہنچانے کے لیے فوراً اس امر پر آمادہ ہو گئے۔ چنانچہ انہوں نے ہی ابو یوسف کو بھیجا تھا کہ وہ بغداد جا کر خلیفہ کا بت کسی مناسب جگہ دفن کرائے۔ لہٰذا یہ ابو یوسف بغداد گیا اور ایک مکان کے اندر خلیفہ کا بت نصب کرایا، لیکن زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ میرے والد سلطان علاؤالدین کا اپنا ستارہ گردش میں آ گیا۔ جب میرے والد سلطان علاؤالدین فوت ہو گئے تو ان کے کچھ ساتھیوں اور دیگر لوگوں میں یہ چہمگوئیاں شروع ہو گئیں کہ چونکہ سلطان علاؤالدین نے خلیفہ بغداد کے خلاف جادو کروایا تھا، لہٰذا اس کی تاثیر الٹی پڑ گئی ہے اور خود سلطان علاؤالدین اس کی لپیٹ میں آ گیا ہے۔ اب مصیبت کے اس چکر سے چھٹکارے کی صرف یہ صورت ہے کہ کسی کو وہاں بھیجا جائے جو اس بت کو وہاں سے نکال کر واپس لے آئے تاکہ آفت ٹل جائے۔ سنو میرے ساتھیو، ہر چند میں ان توہمات اور ٹونے ٹوٹکوں کا قائل نہیں ہوں، لیکن لوگوں کے دلوں سے خدشوں کو دور کرنے کے لیے میں نے اس ابو یوسف کو وہ بت نکالنے کے لیے بغداد کی طرف روانہ کیا تھا۔ اب چونکہ یہ شخص اس بت کو تلاش کرنے اور حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے، لہٰذا میں نہیں چاہتا کہ اس سے ملوں، اس لیے کہ میں اس کے ٹونے ٹوٹکوں کا قائل نہیں ہوں۔ بہرحال میرا باپ اس کا بہت معترف تھا۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان جلال الدین خاموش ہو گیا۔ اتنی دیر تک شرف الملک بھی ابو یوسف کو فارغ کرنے کے بعد دوبارہ سلطان کے سامنے آ کر بیٹھ گیا تھا۔ اس کے بعد سلطان جلال الدین پھر بولا اور کہنے لگا، سنو میرے ساتھیو، گو اور خان اور پاسبانوں کے سالار دونوں کے لشکر کل ہی ایک مہم سے لوٹے ہیں، تاہم اس کے باوجود میں پسند کروں گا کہ ہمارے متحدہ لشکر کو آج ہی گرجستان کی طرف کوچ کرنا چاہیے، اس لیے کہ اگر باغی گرجیوں کو ہم نے مزید مہلت دی تو پھر انہیں زیر کرنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ ایسا نہ ہو کہ ان کی بغاوت طول پکڑ جائے اور پھر اتنی دیر تک منگول بھی ہمارے سروں پر چڑھ جائیں۔ اگر ایسا ہوا تو ایسی صورت میں ہمارے لیے دشواریاں ہی دشواریاں ہوں گی۔ اس پر اور خان بولا اور کہنے لگا، سلطان محترم، آپ میرے اور پاسبانوں کے سالار کے لشکروں کی تھکاوٹ کی کوئی پرواہ نہ کیجیے۔ ہم دونوں بھائی اپنے اپنے لشکر کے ساتھ آج ہی آپ کے ساتھ کوچ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ سلطان نے اور خان کی ان باتوں کو بے حد پسند کیا اور اس روز سلطان اپنے لشکر کے ساتھ اصفہان سے گرجستان کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ سلطان کے گرجستان پہنچتے پہنچتے باغی گرجیوں نے سلطان جلال الدین کا مقابلہ کرنے کے لیے لاکھوں پر مشتمل ایک لشکر تیار کر لیا تھا اور لشکر کا کماندار انہوں نے اپنے بہترین جرنیل اور کماندار ایوانی کو بنایا تھا۔ لاکھوں پر مشتمل یہ لشکر لے کر ایوانی گرجستان کی سرحدوں پر آیا تاکہ سلطان کا اپنی سرحدوں سے باہر ہی مقابلہ کرے۔ سلطان اور اس کے لشکروں کو گرجستان میں داخل نہ ہونے دے۔ سلطان جلال الدین نے بڑی تیزی سے پیش قدمی کی اور پیش قدمی کرتا ہوا ایوانی کے لشکر کے سامنے آ کر خیمہ زن ہو گیا۔ انہیں اپنے مخبروں کے ذریعے پتہ چلا کہ گرجستانیوں کے سپہ سالار ایوانی کے لشکر میں اس وقت 30,000 قبچاقی سپاہی بھی شامل ہیں، جن کا سالار ایک شخص قباچہ ہے۔ چونکہ سلطان جلال الدین کی دادی اور سلطان علاؤالدین کی والدہ ترکان خاتون کا تعلق بھی اسی قبچاقی خاندان سے تھا، لہٰذا سلطان جلال الدین کو بہت دکھ ہوا۔ یہ قبچاقی بھی اس کے خلاف لڑنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے سلطان نے اپنے لشکر میں سے ایک شخص قشقر کو طلب کیا۔ یہ شخص بھی قبچاقی تھا۔ اس قشقر کو سلطان جلال الدین نے روٹی کے ایک ٹکڑے پر
تھوڑا سا نمک رکھ کر دیا اور کہا کہ میری طرف سے یہ روٹی اور نمک قبچاقیوں کے کماندار قباچہ خان کو پیش کرنا اور کہنا، کیا تم آج میری نوازشات کا صلہ دینے آئے ہو؟ کیا بھول گئے کہ جب سلطان علاء الدین مرحوم زندہ تھے تو میں نے تمہیں کتنی بار ان کی گرفت سے بچایا، ورنہ وہ تمہیں پیس کر رکھ دیتے۔ کیا احسان کا بدلہ یوں ہی چکایا جاتا ہے؟ سلطان جلال الدین کے پیغام کا خاطر خواہ اثر ہوا، لہٰذا 30,000 قبچاقیوں کا وہ کماندار قباچہ خان اپنے لشکر کو لے کر گرجیوں کی فوج سے علیحدہ ہو گیا اور انتظار کرنے لگا کہ جنگ کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ مقصد یہ تھا کہ جدھر پلڑا بھاری دیکھے گا ادھر ہی شامل ہو جائے گا۔ قباچہ خان کے یوں گرجستانیوں سے علیحدہ ہو جانے پر سلطان کو بڑا اطمینان اور حوصلہ ہوا۔ اس کے بعد سلطان جلال الدین نے گرجستانیوں کے سپہ سالار ایوانی کو کہلا بھیجا کہ کیونکہ تمہاری افواج دور دراز کی مسافت طے کر کے آئی ہیں، اس لیے وہ ضرور تھکی ہاری ہوں گی۔ تم مناسب خیال کرو تو میری رائے یہ ہے کہ آج کا دن عمومی جنگ کی بجائے انفرادی مقابلے کے لیے مخصوص کر دیا جائے۔ دونوں طرف سے ایک ایک بہادر میدان میں اترے اور ہر دو افواج کے سامنے اپنے اپنے کمال فن کا مظاہرہ کرے، اور جس فوج کا بہادر مارا جائے اسی فوج کا دوسرا آدمی اس کی جگہ پہنچ جائے۔ مجھے یقین ہے کہ دونوں سپہ اس طریقے جنگ سے بہت محظوظ ہوں گی۔ گرجستانیوں کا سپہ سالار ایوانی ناتجربہ کاری کی وجہ سے سلطان کی باتوں میں آ گیا اور تمام فوج کو اطلاع دے دی کہ آج صرف انفرادی مقابلے ہوں گے، اس لیے تمام لوگ بااطمینان اس مبارزت طلبی سے لطف اٹھائیں۔ انفرادی جنگ کی ابتدا کرنے کے لیے ایوانی کی طرف سے ایک گرجی پہلوان میدان میں اترا اور میدان کے وسط میں آ کر اس نے مقابلے کے لیے للکارا۔ ادھر خود سلطان بھیس بدل کر اس پہلوان کے مقابلے میں آ کھڑا ہوا۔ مقابلہ شروع ہو گیا۔ گرجی نے تلوار کے 2-4 وار کیے جنہیں سلطان نے طرح دے کر بچا لیا۔ اس کے بعد سلطان اچانک برق کے کوندے کی طرح پلٹا اور ایسا وار کیا کہ گرجی کا سر اس نے دھڑ سے علیحدہ کر کے رکھ دیا۔ سلطان جلال الدین کے ہاتھوں مرنے والے اس گرجی پہلوان کے 3 بیٹے بھی اس کے لشکر میں شامل تھے۔ باپ کا انتقام لینے کے لیے یکے بعد دیگرے تینوں سلطان پر پل پڑے اور سلطان ایسی جانثاری سے لڑا کہ تینوں کو اس نے باری باری موت کے گھاٹ اتار دیا۔ یہ حالت دیکھ کر دشمن کی صفوں میں بے چینی اور مایوسی پھیل گئی، چنانچہ کافی دیر تک کسی کو سلطان کے مقابلے میں آنے کی جرت نہ ہو سکی۔ آخر گرجستانیوں کے سالار ایوانی نے اپنے لشکر کا جو سب سے بہترین تیغزن تھا اور جو عمدہ قسم کا پہلوان بھی تھا، اسے سلطان کا مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں اتارا۔ وہ پہلوان بھی جی کڑا کر کے قسمت آزمانے کے لیے سلطان کے مقابل آیا۔ یہ وہ وقت تھا جب سلطان کا گھوڑا بہت تھک چکا تھا۔ خود سلطان بھی اپنے اندر تھکاوٹ کے آثار محسوس کر رہے تھے، لہٰذا اس نئے آنے والے پہلوان نے حالات کا صحیح اندازہ کر لیا۔ چنانچہ وہ قریب آ کر پوری شدت سے یوں وار کرنے لگ گیا کہ سلطان جلال الدین کو سنبھلنے کا موقع بھی نہ مل سکا۔ اس پہلوان کے سامنے سلطان ایسا زچ اور مجبور ہوا کہ مدافعت کے لیے جارحیت اسے ترک کرنا پڑی۔ سلطان جلال الدین کے لشکری یہ صورتحال دیکھتے ہوئے پریشان ہو گئے تھے۔ ہر کسی کا دل دھک دھک کرنے لگا تھا۔ چونکہ انفرادی مقابلوں کا اعلان ہو چکا تھا، لہٰذا سلطان کا لشکر بھی بے بس تماشائیوں کی طرح دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ دوسری طرف خود سلطان بھی موقع کی تلاش میں تھا کہ کوئی موقع ملے اور اس گرجی پہلوان پر ایسا وار کرے کہ اس کا کام تمام کر کے رکھ دے۔ آخر ایک ایسا نادر موقع سلطان کے ہاتھ آ ہی گیا۔ وہ اس طرح کہ اس پہلوان نے سلطان پر دباؤ ڈالنے کے لیے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ سلطان اپنے بچاؤ کے لیے گھوڑے سے نیچے کود گیا اور پھر پلک جھپکنے میں تلوار اس گرجی کے پیٹ میں کچھ اس طرح گھونپی کہ اس کا پیٹ پھٹ کر اندڑیاں باہر آ گئیں اور وہ وہیں تڑپ کر مر گیا۔ انفرادی مقابلے کے لیے میدان جنگ میں اترنے سے پہلے سلطان جلال الدین نے اور خان اور پاسبانوں کے سپہ سالار کو ہدایت دے رکھی تھی کہ انفرادی مقابلے کے بعد وہ جو ہی ہاتھ سے اشارہ کرے فوراً گرجیوں پر حملہ کر دیا جائے تاکہ انہیں سنبھلنے کا موقع نہ ملے۔ جب تک انفرادی مقابلہ ہوتا رہا اور خان اور پاسبانوں کا سپہ سالار بڑی بے چینی اور بےتابی سے سلطان جلال الدین کے اشارے کے منتظر رہے۔ آخری مقابل کا خاتمہ کرنے کے بعد سلطان جلال الدین نے اپنا ہاتھ فضا میں بلند کر دیا تھا۔ سلطان جلال الدین کا ہاتھ فضا میں اٹھنا تھا کہ اور خان اور پاسبانوں کے سالار کی سرکردگی میں سلطان کا لشکر ہر قدم پر ٹھوکر کھڑی کر دینے والے طوفان
हर दौराहे पर सलीब, हर मोड़ पर उलझन डाल देने वाले कर्ब, हर लम्हे हर साथ में अजियत बनकर घुस जाने वाली आंधियों और चेहरों को जर्द, जिस्मों को लागर, दिलों को अफसुर्दा और आंखों को पुरनम कर देने वाले अजाब की तरह हरकत में आया और किसी मर्दम गुजीदा और कर्ब भरी तुर्कताज की तरह वो गर्जिस्तानियों पर हमला आवर होने के लिए टूट पड़ा था।